अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, बलूचिस्तान के हवाले से अपडेट करता चलूं कि बलूचिस्तान में सियासी महाज़ाराई बढ़ गई है। जाम कमाल अपनी अना पर उतर आए हैं, बिल्कुल उसी तरह ही जिस तरह वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो हैं किसी मामले पर भी अना का मसला बना देते हैं, तो जाम कमाल ने भी वही सिलसिला एडॉप्ट किया हुआ है। अब वो अक्सरियत न होने के बावजूद अब धांधली करके, चीटिंग करके अपनी वजारत आला बचाने की कोशिश कर रहे हैं। बलूचिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा अलमिया हुआ है कि अपोजिशन लीडर, जो सूबाई असम्बली के अपोजिशन लीडर हैं मलिक सिकंदर, उन समेत हुकूमती अरकान, साबिक वज़रा, अपोजिशन अरकान, आधी से ज़्यादा असम्बली अपने आप को जो है उन मेंबरान ने 35 अरकान ने अपने आप को एक ही घर में महसूर कर दिया है, सिर्फ इसलिए कि कहीं जो फोर्सेस हैं उनके ज़रिए, उनके ताकत के बलबूते पे जाम कमाल इनको भी न उठवा के लापता करा दें, गिरफ्तार करके कहीं बंद कर दें फ़िलहाल, जब तक तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग हो जाए। तो इन अरकान ने अब, क्योंकि 4 अरकान इनके गायब हैं अभी भी इस वक्त, आज जिस वक्त मैं ये व्लॉग कर रहा हूँ, यानी 22 तारीख हो गई है, 22 अक्टूबर, 21 अक्टूबर की शाम तक 4 लापता अरकान जो हैं, 3 खवातीन और एक अकबर अस्कानी, वो वापस नहीं आए। और एक ट्वीट कराए गए कि जी वो वापस आ गए हैं घरों को, लेकिन जो अपोजिशन के और जो नाराज अरकान है वो जब उनके घरों पर गए, मेंबरान के, लापता मेंबरान के, तो वो घरों पे नहीं पहुंचे थे और उनके घर के जो लोग हैं वो सख्त परेशान थे और अभी तक उनका कोई पता नहीं चल रहा। लेकिन इतलात ये आ रही है कि वो बाहर नहीं बल्कि कोयटा में ही मौजूद हैं और जाम कमाल साहब के बलबूते पे फोर्सेस ने उनको उठा के कहीं बंद कर दिया है। तो ये अरकान जो हैं, आधी से ज्यादा असेंबली, 35 अरकान, आधी से ज्यादा असेंबली बनती है, 65 अरकान है टोटल। 65 में से 35 अरकान जो हैं कुदूस बिजंजो के घर में बंद हो गए हैं, इस खौफ से कि कहीं फोर्सेस जो हैं हमें भी ना उठवा लें, कहीं गायब भी न कर दें। अब जाहिर है ये निहत्ते कोई बंदूक लेके तो नहीं फिर रहे होते ना सारे मेंबरान, तो और बंदूक लेके फिर भी रहे होंगे तो क्या फोर्सेस के साथ वो लड़ेंगे तो नहीं ना, बंदूक तो नहीं उनके साथ तानेंगे उन पे। तो ये मतलब ये जबरदस्ती वाला काम है ना जाम कमाल का। तो मैं हैरान रह गया था आज उन्होंने जो मीडिया टॉक की है, सनाउल्लाह बलोच, मलिक सिकंदर अपोजिशन लीडर, जहूर बुलेदी, असद बलोच, इन्होंने इजलास किया था कुदूस बिजंजो के घर पे। और इजलास के बाद जो सहाफ़ियों से गुफ्तगू की है, मेरे पास क्लिप भी आए हैं गुफ्तगू के सारे वहाँ से, और मीडिया टॉक भी आई है, तो उनमें तशवीश पाई जा रही है अरकान में। वो सख्त एहतजाज कर रहे हैं कि ये कैसी ज़बरदस्ती है भाई, ये तो गुंडागर्दी है, ये कोई सियासत नहीं है। ये आप इसको गुंडागर्दी कह सकते हैं, दहशतगर्दी न कहें तो गुंडागर्दी जरूर कह सकते हैं कि भाई आप गन पॉइंट पे जबरदस्ती लोगों को उठाएंगे, अपनी हिमायत कराएंगे। ये क्या बात हुई? आप वजीर आला जो जाम कमाल साहब हैं, वो एक कबीले के सरदार हैं, मोतबर आदमी के बेटे हैं, खुद भी मोतबर हैं, सरदार हैं आलियानी कबीले के। लेकिन ये कोई तरीका तो नहीं है कि भाई आपके पास अक्सरियत नहीं है, असेंबली में खड़े होके 34 अरकान ने आपके खिलाफ का तहरीक अदम एतमाद की करारदाद मंजूर कराई है। अगर 4 अरकान तो आपने लापता कराए हैं, 65 में से 4 लापता चले गए, बाकी 61 अरकान रहे, 61 में से 34 आपके खिलाफ खड़े हो गए हैं। बाकी कितने बचे? 27 अरकान बचे। आपके पास 27 अरकान है, चाहिए आपको 33, तो फिर भी आप डटे हुए हैं जी, मैं तो नहीं पीछे हटूंगा जी, मैं तो मुकाबला करूंगा। मुकाबला तो हो चुका है, आप अखलाकी तौर पर शिकस्त खा चुके हैं। आप पता नहीं किसके बलबूते पे, किसने आपकी पीठ ठपी है, किसने शाबाशी दी है कि जी गो अहेड, मुकाबला करें, हम आपके साथ हैं, बंदे उठवा लें।
اب انہوں نے جو اپوزیشن کے ارکان ہیں یا ناراض ارکان ہیں، انہوں نے کوئی حکمت عملی پہلے طے نہیں کی تھی، ان سے غلطی ہوئی، یہ خود مان رہے ہیں کہ ہم سے غلطی ہوئی کہ ہمیں پہلے ہی تمام ساتھیوں کو اکٹھا کر کے ایک جگہ پہ رکھنا چاہیے تھا۔ یہ بالکل وہ شانگا مانگا والی سیاست شروع ہو گئی ہے۔ شانگا مانگا میں اٹھا کے بندے وہاں پہ بند کیے گئے تھے، لیکن انہوں نے اپنے آپ کو محصور کر دیا ہے، بند کر دیا ہے ایک کمرے میں، ایک گھر میں، قدوس بزنجو کے گھر میں۔ اسپیکر ہیں وہ بلوچستان اسمبلی کے۔ اب ظاہر ہے قدوس بزنجو کے گھر میں فورسز بھیج کے اور چڑھائی کر کے تو اتنے ارکان کو تو اب نہیں اٹھایا جا سکتا نا۔ یہ تو ایک خانہ جنگی کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ تو یہ انہوں نے کہا ہے ممبران نے، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ ثناء اللہ بلوچ کے الفاظ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ثناء اللہ بلوچ نے یہ کہا ہے، ثناء بلوچ نے، کہ بھائی یہ کوئی طریقہ نہیں ہے۔ وہ کیا چاہتے ہیں، 34 ارکان کھڑے ہو گئے ہیں ان کے خلاف اور ان کے پاس اکثریت نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ بھئی میں پیچھے نہیں ہٹوں گا، میں تو اسمبلی کے ذریعے ہٹوں گا۔ وہ پتہ نہیں بندوقوں کے ذریعے، توبوں کے ذریعے وہ لڑائی لڑنا چاہ رہے ہیں، کیا خانہ جنگی پیدا کرنا چاہ رہے ہیں، کیا کرنا چاہ رہے ہیں، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے۔ جو بھی ان کے پیٹھ پہ ان کے پیچھے ہیں جام کمال کے، کوئی ادارہ ہے، کوئی شخصیات ہیں، ان کو سوچنا چاہیے وہ بلوچستان کے ساتھ یہ کیا کھیل کھیلنے جا رہے ہیں۔ تو انہوں نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو، کوئٹہ بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو اپیل کی ہے کہ یہ جو معاملہ انہوں نے جو لوگوں کو، ممبران کو اٹھانے کا معاملہ شروع کیا ہے یا لاپتہ کیا گیا ہے، ان کو بازیاب کرایا جائے اور ان کو یہ حق دیا جائے، کیونکہ یہ وہ ارکان ہیں جنہوں نے خود دستخط کیا ہے تحریک عدم اعتماد کی قرارداد پر۔ جو موور ہیں، جو دستخط کر کے تحریک عدم اعتماد پیش کرنے والے لوگ ہیں، آپ ان کو اٹھا کے غائب کر دیتے ہیں، اور وہ بھی خواتین، کیونکہ خواتین آسان ہدف ہے آپ کے لیے۔ حالانکہ بلوچستان میں بلوچی روایات کے تحت خواتین کے حوالے سے بہت ہی سینسیٹیو سمجھے جاتے ہیں لوگ، لیکن آپ نے خواتین کو اٹھوا کے پرائے دوسرے قبیلے کی خواتین کو اٹھا کے آپ نے لاپتہ کر دیا ہے، غائب کر دیا ہے۔ ان کے گھر والے ان کے پریشان ہیں، اور یہ ممبران یہی بات کر رہے ہیں جو ان کے گھروں کو گئے ہیں، آپ کی پارٹی کے، اپنی پارٹی کے۔ تو جام کمال صاحب نے انا کا مسئلہ بنا دیا ہے، اور بلوچستان میں ایک عالمیاتی اس وقت صورتحال بنی ہوئی ہے۔ میں تو حیران تھا اس بات پہ کہ بھئی اپوزیشن لیڈر، یار بڑا عہدہ ہوتا ہے، قائد حزب اختلاف ہوتا ہے، پوری اپوزیشن ہے، 23 ارکان اپوزیشن کے ہیں، باقی جو ہیں 13 14 10 12 ارکان ان کے ہیں، بی اے پی کے ناراض ارکان ہیں، یا جو بی این پی عوامی ہے ان کے ناراض ارکان ہیں، اسد بلوچ اور دیگر، اور 4 ارکان آپ نے اٹھوا لیے ہیں۔ تو یہ پوری آدھی اسمبلی اس وقت آپ نے یرغمال بنا کے ایک گھر میں محصور کرا دی ہے۔ وہ آپ سے ڈر نہیں رہے، لیکن وہ یہ ڈر رہی ہیں اس بات سے کہ کہیں ان کو بھی نہ فورسز جو ہیں اٹھا کے آپ کے حکم پر آپ کی ہیلپ کرا دیں، اور 2 4 بندے غائب ہو گئے تو پھر کھیل ختم ہو جائے گا ان کا۔ تو آپ مقابلہ کریں، میدان میں آئیں۔ جام کمال کے لیے ایک بڑا جملہ، مزیدار جملہ میں، اب کیونکہ جام کمال یہاں پہ رہے ہیں وزیر مملکت برائے داخلہ کے وزیر مملکت رہے ہیں چودھری نثار علی خان کے ساتھ، تو میری بھی بہت ساری ملاقاتیں جام کمال کے ساتھ رہی ہیں، اور ابھی جب وزیر اعظم کے ساتھ ملنے آئے تھے پچھلے ہفتے تو تب بھی میں جام کمال کے ساتھ ملا تھا، اور ہم نے سوالات بھی ان کے ساتھ کیے تھے وزیر اعظم چیمبر کے باہر پارلیمنٹ ہاؤس میں۔ تو جام کمال کو میں بڑا سنجیدہ، سیریس آدمی اور بڑا سوبر قسم کا آدمی سمجھتا رہا ہوں کہ یار یہ تو بہت ہی زبردست آدمی ہے، لیکن مجھے بلوچستان کے ہی کسی بندے نے کہا کہ بھیا یہ گفتار کے غازی ہیں، کردار کے غازی نہیں ہیں، اور ابھی جو کردار ادا کر رہے ہیں بلوچستان میں، اس میں سے بھی یہی لگ رہا ہے کہ یہ واقعی گفتار کے غازی ہیں، کردار کے غازی نہیں ہیں۔ اور کردار کے غازی ہوتے تو بھائی اخلاقی آپ کی شکست ہو چکی ہے، اسمبلی میں قرارداد آپ کے خلاف آ گئی، تو اخلاقی طور پر تو آپ کو مستعفی ہو جانا چاہیے تھا۔
कानूनी तौर पर आपकी शिकस्त उस वक्त होगी जब जब इस पर वोटिंग होगी तहरीक अदम एतमाद पर, लेकिन आप वोटिंग करने तो दें। आप मेंबरान को उठा के गायब कर रहे हैं। ये तो कोई फेयर, आप फेयर पे ले करें, सियासत करनी हो तो फेयर सियासत करें। ये जाम कमाल, वो जो मेंबरान हैं वो ये समझ रहे हैं कि ये जाम कमाल नहीं है, ये जाम कमाल के पीछे कुछ कुव्वतें हैं जो ये सारा कुछ खेल बलूचिस्तान में खेल रही हैं और ये बलूचिस्तान का नुकसान कर रही हैं। बलूचिस्तान में ज़ाहिर एक कबायली माशरा है बलूचिस्तान का, और तमाम तकरीबन लोग जो हैं, जो असेंबली में आए हुए हैं, बहुत सारे अपने अपने कबीलों के सरदार हैं, सरबराहान हैं, बड़े हैं, ताकतवर लोग हैं और गैरतमंद लोग हैं। इनको अगर इस तरह ट्रीट किया जाएगा तो नतीजा क्या आएगा? चलो जाम कमाल बच गए, फर्ज करें बच गए, तहरीक अदम एतमाद नाकाम हो जाती है, उसके बाद क्या होगा? क्या जाम कमाल वजारत आला चला पाएंगे? स्पीकर उनके साथ न हो और वज़रा उनके पास न हो, इस्तीफे दे चुके हैं 6-7 वज़रा, और अपोजिशन उनके साथ न हो, आधी से ज़्यादा असेंबली उनके साथ न हो, और बजट इजलास में जिस तरह का सीन हुआ था, धरना हुआ था, गेट तोड़े गए आप लोगों की तरफ से, बख्तरबंद गाड़ियां मारी गई अपोजिशन को, तो क्या लोगों पे गाड़ियां चलाएंगे आप, गोलियां चलाएंगे लोगों पे, अरकान पे, अपने जो सियासी मुखालफिन पे? आपके ज़ाती दुश्मन कोई नहीं है, जाम कमाल का ज़ाती दुश्मन कोई नहीं है। मैं जज्बाती नहीं हो रहा, लेकिन मैं थोड़ा सा सोच रहा था, क्योंकि मेरी तो कोई पार्टी नहीं है बलूचिस्तान में, न जाम कमाल मेरी पार्टी है, न उनके नाराज अरकान, न अपोजिशन, लेकिन मैं एक सहाफ़ी, बतौर इस मुल्क का शहरी में इस पे सोच रहा था। मुझे तरस आ रही थी बलूचिस्तान के अवाम पर कि यार बलूचिस्तान की अवाम के साथ ये क्या हशर किया जा रहा है, क्या खेल खेला जा रहा है बलूचिस्तान में, क्या तमाशा लगाया हुआ है। आपने सियासत करनी है मेरे भाई, आप फेयर प्ले करें, खेल खेलें तो फेयर तो करें ना गेम। आप चीटिंग कर रहे हैं, आप धौंस धांधली और ताकत के बलबूते पे आप लोगों को उठवा के अपने हक में फैसला दिलवा रहे हैं कि आप सियासत में भी चीटिंग कर रहे हैं, अपने साथियों के साथ चीटिंग कर रहे हैं। आप जमहूरी भी कह रहे हैं कि जी हमारी पार्टी जो है कि वो तो बड़ी जमहूरी पार्टी है जी, और इसमें सबकी राय सुननी जाती है। ये ट्वीट किए हैं इन्होंने, तकरीरें की हैं जाम कमाल ने। ये जमहूरी रवैये हैं आपके जो ये आप कर रहे हैं कि लोगों ने, जमहूरियत तो ये है ना कि अक्सरियत आपके खिलाफ हो गई, बात खत्म हो गई, आप उतर जाएं, अखलाकी तौर पर मुस्तफ़ी हो जाएं। उसूली तौर पर जाम कमाल को मुस्तफ़ी हो जाना चाहिए, और जाम कमाल अब वजीर आला समझ लें कि वो अखलाकी तौर पर तो नहीं रहे, चिमटे हुए हैं, ज़बरदस्ती कब्जा किया हुआ है वजारत आला की कुर्सी पे। मुझे तो ऐसा लग रहा है क्योंकि अक्सरियत उनके जिन्होंने वोट दे के वजीर आला बनाया था 33 अरकान ने, अब 34 अरकान उनके खिलाफ खड़े हो गए हैं। 4 तो उन्होंने उठवा के गायब कर दिए, यानी वो भी होते तो 38 अरकान होते, तो आपके पास तो 27 अरकान रह गए, अक्सरियत तो आपके पास नहीं रही। तो फिर आपको मुस्तफ़ी हो जाना चाहिए, लेकिन आप मुस्तफ़ी नहीं हो रहे और अपने आप को बहुत अच्छे इंसान और बहुत बाकिरदार और ये गुफ्तार के गाजी भी समझ रहे होते हैं जी। तो ये बलूचिस्तान में जो कुछ हो रहा है बिल्कुल भी ठीक नहीं हो रहा कि बलूचिस्तान की तारीख में, क्या पाकिस्तान की तारीख में, शायद दुनिया की तारीख में ऐसा न हुआ हो कि एक सूबे के अपोजिशन लीडर समेत आधी से ज़्यादा असेंबली यरगमाल होके बैठ गई हो, किसी एक घर में मसूर होके बैठ गई हो कि भाई हम बाहर निकलेंगे तो हमें उठा सकते हैं। यानी आपने एक दहशत फैलाई हुई है बलूचिस्तान में, आपने एक खौफ लोगों में फैलाया हुआ है कि भाई उठवाए जा सकते हैं, कि भाई मुझे वोट दो, मेरे हक में वोट दो, मेरे खिलाफ वोट न दो। ये तो कोई सियासत नहीं है। जाम कमाल कह रहे हैं कि जी सियासत करें मेरे साथ और मैं जीत गया तो मैं सियासत छोड़ दूंगा। आप जाम कमाल, ये हम कहते थे कि पीटीआई के लोग झूठ बोल रहे होते हैं अवाम के साथ, ये तो जाम कमाल ने भी कमाल किए हैं कि ट्वीट करके इस्तीफा दे रहे हैं पार्टी सदारत से
کہ جی میں نے پارٹی صدارت سے سب کو دوش ہو رہا ہوں، چھوڑ رہا ہوں پارٹی صدارت۔ اس کے بعد مکر گئے کہ جی میں نے تو کوئی اعلان تو نہیں کیا تھا، میں نے تو خواہش ظاہر کی تھی کہ اگر میرے ساتھ ممبران نہیں ہیں، وہ ناراض ہیں، اکثریت میرے ساتھ نہیں ہے، تو میں عہدہ پارٹی کا صدارت جو ہے چھوڑنے کے لیے تیار ہوں، یہ میں نے کہا تھا، یعنی خواہش ظاہر کی تھی۔ یار ایسے بندے پہ ابھی کہہ رہا ہے کہ میں سیاست چھوڑ دوں گا ہار گیا تو، اور میں آپ کو لکھ کر دے رہا ہوں، میں دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ جام کمال ہار بھی گئے تو سیاست نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ اب ان کی جام کمال اپنی کریڈیبلٹی کھو چکے ہیں۔ جام کمال کی زبان پہ بھروسہ اب نہیں کیا جا سکتا، وہ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں، چیٹنگ کر رہے ہیں بلوچستان میں لوگوں کو جو ان کا بنیادی انسانی جمہوری سیاسی ایک حق ہے ان کا آئینی، کہ وہ کوئی اپنی رائے کا اظہار کریں، وہ ان کو رائے کا اظہار کرنے کا موقع بھی فراہم نہیں کرنا چاہتے، کیونکہ ان کو اقتدار پیارا ہے، چاہے صوبے کی تباہی ہو، صوبے کا نقصان ہو، اور لیکن ان کو کرسی پیاری ہے، ان کو اقتدار چاہیے۔ تو بڑی ایک پیچیدہ اور ایک تشویشناک صورتحال بنی ہوئی ہے بلوچستان میں، جو میں دیکھ رہا ہوں، جو آبزرو کر رہا ہوں، کہ توقع یہ تھی کہ شاید جو لاپتہ کیے گئے ارکان ہیں وہ واپس آ جائیں گے، ان کو رہا کر دیا جائے گا، لیکن اب ایسا لگ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے یہ 25 کی شام کو ان کو رہا کر دیا جائے گا، کہ 25 کو جب تحریک عدم اعتماد پر 25 اکتوبر کو ووٹنگ ہو جائے گی، اس کے بعد ان کو شاید رہا کیا جائے۔ لیکن اب جام کمال کا کل جو میں نے ویلا کیا تھا اس میں یہ کہا تھا کہ جام کمال اسلام آباد میں معاملات، یہ میری اطلاع ہے، اسلام آباد کے ساتھ معاملات اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وہ سیٹل کر کے پھر بلوچستان آئے ہیں۔ اب انفارمیشن اطلاع تو یہ ہیں، میرے ذرائع بتا رہے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بلبوتے پہ ڈٹے ہوئے ہیں اور ڈٹ گئے ہیں، لیکن اور لوگوں کو بھی، ممبران کو بھی اٹھوا رہے ہیں، لیکن جو اپوزیشن کے ارکان ہیں اور بی اے پی کے ناراض ارکان ہیں، انہوں نے جو ابھی حکمت عملی اڈاپٹ کی ہے، اپنائی ہے، کہ انہوں نے ایک ہی گھر میں اپنے اپنے گھروں کو جانے کی بجائے یہ 4-5 دن جو ہے ایک ہی گھر میں وہ رہیں گے۔ عبدالقدوس بزنجو جو اسپیکر ہیں بلوچستان اسمبلی، ان کے گھر میں رہیں گے، اکٹھے رہیں گے، متحد رہیں گے، تاکہ کسی کو کوئی فورسز جو ہیں یا جام کمال اٹھوا نہ سکیں۔ تو یہ حکمت عملی، جام کمال کے حکمت عملی کو کاؤنٹر کرنے کے لیے انہوں نے اڈاپٹ کی ہے۔ اب دیکھتے ہیں، ابھی 22 تاریخ ہے، 23، 24 2 دن ابھی مزید ہیں۔ 25 کے صبح 11 بجے ووٹنگ ہونی ہے، 25 تک کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے، اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹ آتی رہے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ میرے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔